फ्लोरीन आप सबकी सलामती चाहती है और आज मैं उन तमाम अज़ीज़ों के लिए जो हमसे बिछड़ चुके हैं उनकी याद में कुछ कहना चाहती हूँ। हम अक्सर सोचते हैं कि मौत क्या है? मौत नुकसान है एक ज़िंदगी का, किसी के अज़ीज़ का, किसी को खोने का, किसी के बिछड़ने का, जो कि बहुत अज़ियतनाक है। लेकिन बाइबल इस बारे में क्या कहती है कि डेथ इज़ अ गेन, यानी मरना नफ़ा है ना? कितनी अजीब बात। खुदा ने आदम का पुतला बनाया, उसमें ज़िंदगी का दम फूंका तो वो जीती जान हुआ। खुदा ने हमें ज़िंदा रहने के लिए बनाया था, लेकिन गुनाह ने मौत का सामना करवा दिया। ये मौत हमारी दुश्मन है, दोस्त नहीं, इसलिए कोई भी मरना नहीं चाहता। जब मौत का आनी हाथ दबोचता है, ज़िंदगी के सारे काम स्टॉप हो जाते हैं। बाइबल के मुताबिक पहली मौत जो कि हाबिल की थी, अचानक मौत थी। ये कुदरती मौत नहीं थी। एक जवान मौत, एक अच्छे इंसान की मौत जिसको खुदा का फेवर मिला, बुरे इंसान की वजह से हुई। मातम करना ये एक बड़ी ही पर्सनल चीज़ है और मौत हाँ किसी की भी हो, खबर सुनते ही हम शॉक में आ जाते हैं या नम हो जाते हैं और एक किस्म के स्ट्रेस में चले जाते हैं। स्ट्रेस 3 किस्म का होता है, फिजिकल, इमोशनल एंड मेंटल स्ट्रेस। सबसे पहले हम मेंटल स्ट्रेस की बात करते हैं। इसमें हम डिनाइल स्टेज में आ जाते हैं और यकीन ही नहीं करते कि हमारा अजीज़ हमसे बिछड़ गया है या जुदा हो गया है। अब इस ज़मीन पर वो हमें दोबारा नहीं मिलेगा। स्ट्रेस जो कि इमोशनली स्ट्रेस है, उसके बारे में बात करती हूँ कि इसमें हम गुस्सा में आ जाते हैं और हम पर परेशानी तारी हो जाती है। हम खुदा से भी नाराज़ हो जाते हैं और सवाल करते हैं, वाई मी लॉर्ड। फिज़िकल स्ट्रेस, इसमें हमारा एड्रेनलिन लेवल हाई हो जाता है, दिल की धड़कन तेज़ और बीपी हाई हो जाता है, पसीना आता है, बाज़ दफ़ा तेज़ भूख लगती है और बाज़ लोगों की भूख बिल्कुल उड़ जाती है। अब महसूस होता है कि बस मैं अभी फेंट हो जाऊंगी। हम गम के समुद्र में डूबते चले जाते हैं। ज़बूर 69 उसकी पहली 3 आयात, अज़ीज़ के बिछड़ने के बाद इंसान अपने आप को अकेला महसूस करता है। ऐसे वक्त में दोस्त, अज़ीज़, रिश्तेदार की ज़रूरत होती है और उनके सहारे से गम का बोझ थोड़ा हल्का महसूस होने लगता है। वाइस शायद बाप दुआयत में मरने का दिन ज़िंदा रहने के दिन से बेहतर है। मौत का एक वक्त मुकर्रर है। ख़ा जो जो इस दुनिया में आता है वो ज़रूर ही अपने वक्त पर वापस चला जाता है। मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ। बगदाद का एक ताजिर, उसने अपने नौकर को बाज़ार में कुछ लेने के लिए भेजा, लेकिन वहाँ उस नौकर ने यह देखा कि मौत उससे घूर रही थी। वो डर के वापस आ गया और अपने मालिक से कहा, अपना घोड़ा मुझे दे ताकि मैं बगदाद से सामरिया भाग जाऊं। मालिक ने घोड़ा उसे दे दिया और ख़ुद बाज़ार जाकर मौत से पूछा कि तू मेरे नौकर को क्यों घूर रही थी। मौत ने जवाब दिया, मैं हैरान थी कि वो यहाँ बगदाद में क्या कर रहा है, क्योंकि मैंने तो आज रात उसे सामरिया में मिलना था। खुदा ने हिजकिय्याल को ड्राई बोन्स के कब्रिस्तान में भेजा, जहाँ स्कल्स और नुकीली पसलियाँ थीं, और अपने
نی تک اس نے اپنے آپ کو وہاں پر دھسا ہوا دیکھا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب وہ ایگزائل میں تھا۔ وہ اور اس کا خاندان قریباً 10 سال تک ملک بدری میں رہے۔ وہ تنہا تھے، بہت مایوس تھے، لیکن وہ اس میں اپنے لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ خدا کا ہاتھ اب بھی کام کرتا ہے۔ اس مایوسی اور خاموشی میں خدا کی آواز نے اس خاموشی کو توڑا اور کہا کہ ان ہڈیوں پر نبوت کر کہ یہ ہڈیاں زندہ ہوں اور ان پر تازگی آئے۔ خدا کے روح کے ساتھ ہم 2 عام بہنوں کے بارے میں بھی جانتے ہیں کہ ان کا بھائی بیمار تھا اور مرنے کو تھا۔ انہوں نے یسوع کو بلا بھیجا، لیکن یسوع 4 دن تک وہاں نہ آیا، اور جب یسوع کے آنے کی خبر ملی تو اس نے یسوع کو بتایا کہ جس کو تو عزیز رکھتا تھا وہ مر گیا ہے۔ اگر تو پہلے آ جاتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ موت کا ہاتھ بہت سخت ہے۔ مریم اور مارتھا کو یقین تھا کہ یسوع کے بغیر موت یقینی ہے۔ ہم بھی کئی دفعہ ملک بدری میں ہوتے ہیں، کسی پریشانی میں، یا جب صحت جواب دے جاتی ہے، خاندان میں رنجش ہوتی ہے یا کوئی اور آفت۔ ہمیں یوں محسوس ہوتا ہے کہ اگر یسوع یہاں ہوتا تو ایسا نہ ہوتا۔ وہ ہمیں بہت دور دکھائی دیتا ہے، یا اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا ہماری نہیں سنتا، لیکن اس وقت یسوع ہمیں گود میں اٹھا لیتا ہے۔ ہم دل بر برداشت ہو جاتے ہیں۔ ہم ڈرائی بونز ویلی میں ہوتے ہیں۔ ہم بے چینی سے یسوع کا انتظار کرتے ہیں، جو کہ اکثر لیٹ آتا ہے۔ یہ ڈرائینس شاید ہمارے ادھورے خواب ہیں۔ ہم خدا کو پکارتے ہیں مگر جواب نہیں ملتا۔ شاید یہ ڈرائی بونز ہماری میرج ہو۔ جب گزرے وقت کو یاد کرتے ہیں تو ہر چیز شاندار اور پیار بھری تھی، اور ڈیتھ نے آ کر زندگی کو تہس نہس کر دیا، رشتے کو توڑ ڈالا۔ اب آپ طلاق کے لیے لائر کے پاس جاتے ہیں اور وہ آپ کی شادی کی بریل سروس ادا کر دیتا ہے۔ خدا کا کلام جو ٹھوس ہے، ہماری مایوسی میں ان ہڈیوں کو تازگی دیتا ہے، کیونکہ یسوع کی ہڈیاں ریٹلنگ کے سوا کچھ نہیں کرتی۔ موت ہماری زندگی پر ہنستی ہے، لیکن ہم مسیحی ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ موت کا یہ مذاق اڑانا ختم ہو جائے گا، اور خدا کا روح ڈیتھ کو سفوکیٹ کرے گا۔ اس کا بریتھ ہماری ہڈیوں کی بوسیدگی کو زندگی میں بدل دے گا۔ یسوع لازر کی قبر پر اسی طرح کی سچویشن سے گزرا، لیکن یسوع کو حزقیل سے کیے ہوئے اپنے باپ کے وعدے یاد تھے کہ وہ قبروں کو کھولے گا اور زندگی بخشے گا۔ اس لیے جب اس نے لازر سے کہا قبر سے باہر آ، تو وہ کفن سمیت باہر آ گیا، اور پھر یسوع نے لوگوں سے کہا کہ اس کا کفن کھول دو۔ ہمیں اس بات سے تسلی ہے کہ رومیو 8 باب اور اس کی 10ویں اور 11ویں آیت میں یوں لکھا ہے کہ خدا کے روح نے جیسے لازر کو زندہ کیا، تم کو بھی آزاد کرے گا۔ یسوع جب صلیب پر ہوا تو کلوری کی جگہ، جو کھوپڑی کی جگہ بھی کہلاتی ہے، کہتے ہیں کہ پھر وہ دفن ہوا تو وہ جگہ جو ڈرائی بونی سکلز تھی زندگی میں بدل گئی۔ تیسرے دن ایسٹر کی صبح ہو۔ عزیزو، ہم خدا کے لوگ ہیں۔
ہم بھی یسوع کے ساتھ زندہ کیے جائیں گے. ہمارے خدا اور ہم نے خدا کے اس کلام کو اور اس خوشخبری کو اس طرح سے ہی پھیلانا ہے. خداوند آپ کو تسلی دے، اطمینان دے، صبر دے اور آپ کے ساتھ ہو.